नुआए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्मों के लिए जो एक और अहम सवाल दिया जाता है वो सवाल राइट्स एज ए कॉन्सेप्ट, ड्यूटीज़ एज ए कॉन्सेप्ट, और इस तरह राइट्स एंड ड्यूटीज़ का जो बाहमी ताल्लुक है उसका जायज़ा लिया जाता है। अगर हम देखें तो पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्मों के लिए जो राइट्स है, अगर हम उसको डिफ़ाइन करना चाहें तो यकीनी बात है कि इसका वो पहलू नहीं है जो एक आम शख्स जो है वो इसका तसव्वुर रखता है कि राइट से मुराद जो है वो फ़र्द का जो है वो सरगर्म अमल होना है अपनी सोच और फिक्र के मुताबिक। आज की जो रियासत के अंदर जो राइट्स का कॉन्सेप्ट है, उस राइट्स के अंदर जो है कि हर फर्द को जो कानून और ज़ाब्तों के मुताबिक जो है वो जो अमल करने का जो उसे हक हासिल होता है, उस हक को जो है वो राइट का नाम दिया जाता है। ऐसा वो सरगर्मी जिसके ऊपर रियासत के कानून जो है वो अगर पहले किसी फर्द को हक हासिल होता है वो करने का, फिर रियासत किसी कानून के अंदर उसको उस हक से महरूम कर देती है, तो इट मीन्स कि अब उसको इस हक से जो है वो महरूम कर देगा। मिसाल के तौर पर हर फर्द को जो है वो इज्तिमा करने का हक है, लेकिन अगर दफ़ा 144 लगा दी जाए तो कहा जाता है 5 से ज़्यादा लोग जो है वो एक जगह पर इकट्ठे नहीं हो सकते। या लोगों का हक है कि वो जहाँ मर्जी इज्तिमा करें, शादी ब्याह के रस्म रवाज के। लेकिन अगर रियासत की तरफ से ये पाबंदी लगा दी जाती है कि एक मखसूस औकात के दौरान जो है वो शादी का फंक्शन जो है वो अरेंज किया जाएगा, या उस फंक्शन के अंदर जो तमाम का जो एक पहलू है उसके अंदर वही अमल इख्तियार किया जाएगा जो कानून इजाज़त देता है, तो इसका कहते हैं कि यहाँ पर जो हक है वो दरअसल अफराद के वो इख्तियार है जो वो इस्तेमाल करने का हक रखता है जो उसे कानून इजाज़त देता है। तो कानून के दायरा कार के अंदर रहकर रियासत की तरफ से दिए गए सरगर्मियाँ सर अंजाम देना जो है और अपने लिए कोई अमल इख्तियार करना जो है, डेट इज़ कॉल्ड द राइट। अब यहाँ पर जाकर जो इसका दूसरा तस्वर है, ड्यूटी कहा जाता है कि लाज़िम व मलज़ूम है। इसके के दो पहलुओं की तरह है, जहाँ पर लोग अपने राइट्स का मुतालबा करते हैं वहाँ पर उनके लिए ड्यूटीज़ अदा करना भी ज़रूरी है, क्योंकि ये रियासत के अंदर जो फ़र्द है वो अपनी तरक्की और खुशहाली के लिए जहाँ बहुत सारे हकूक़ रखता है, वहाँ पर उसे रियासत को वजूद को कायम रखने के लिए बहुत से फ़राइज़ भी सर अंजाम दें। ऐसा कहते हैं, अगर हम इसको बाहमी को रिलेट करना चाहें तो इस तरह कर सकते हैं कि हकूक़ जो है दरअसल दीज आर द डिमांड्स ऑफ द पीपल विच आर एक्सेप्टेड बाई द गवर्नमेंट ऑफ द स्टेट। तो वो मुतालबा जो लोग करते हैं और जिसको रियासत तस्लीम कर ले, डेट बिकम द राइट्स ऑफ द पीपल, और ड्यूटीज द डिमांड्स ऑफ द पीपल, डिमांड ऑफ द स्टेट फ्रॉम द पीपल विच द पीपल हैज़ टू फॉलो। तो ऐसा कहते हैं जब रियासत का कोई डिमांड होता है तो डेट बिकम द ड्यूटी ऑफ द। तो इस तरह एक तरफ अफराद के मुतालबात है जो रियासत तस्लीम कर ले तो हकूक़ बन जाते हैं, और इसी तरह रियासत के जो मुतालबात होते हैं लोगों के लिए उसकी अदायगी लाजमी होती है, डेट इज़ कॉल्ड द ड्यूटी। जैसे कहते हैं ये को रिलेटेड है, और कोई भी जो ऑर्गेनाइजेशन होती है उसके अंदर जो है वो कायम रखने के लिए एक तरफ इदारे के कुछ तकाजे होते हैं जो पूरा करना ज़रूरी होता है, और इस तरह जो इदारे के मेंबर्स होते हैं उस इदारे से फ़ायदा जो उठाते हैं उन्हें वो फ़राइज़ या वो तकाजे जो इदारा जो उन्हें अपना रुकन बनाकर जो है उन्हें जो समरात और फ़ायदे देता है उसके बदले में उनसे जो तकाजा करता है तो उन्हें पूरा करता है। तो कहता है कि यहाँ पर जो है वो बाहमी मुतालबात है, और इसका जो है वो एक दूसरे के साथ बाहमी इश्तराक है, क्योंकि लोग जो है वो अपने जो हकूक़ मुतालबा करते हैं वो रुकनीत की बुनियाद पर करते हैं कि किसी रियासत का रुकन जो है जिस रियासत का उसी से मुतालबा करता है, और चूँकि रियासत एक इदारा है लिहाजा उस इदारे की रुकनीत देने के नतीजे के अंदर जो वो जिम्मेदारियाँ फ़राइज़ सर अंजाम देती है उसकी अदायगी के लिए उसे लोगों से जो किरदार चाहिए होते हैं उस किरदार को तश्कील देने के लिए जो है वो फ़राइज़ का जो है वो कॉन्सेप्ट दिया जाता है। तो इसका कहते हैं यहाँ पर हम इसको अगर ब्रॉडर कॉन्सेप्ट के अंदर चले जाते हैं तो कहा जाता है कि राइट्स के मुख्तलिफ इक़साम है, उनके अंदर जो है लोगों के अंदर जो है सिविल राइट्स है, फिर इसी तरह जो है वो इसके इकनॉमिक्स राइट्स हैं, फिर इसी तरह पॉलिटिकल राइट्स हैं, मजहबी राइट्स हैं। तो राइट्स दरअसल सिविल राइट्स से लोगों को नकल हरकत की आज़ादी है, तहरीर और तकरीर की आज़ादी है, तालीम हासिल करने की आज़ादी है, इज्तिमा करने की। तो इस तरह यहाँ पर पोलिटिकल राइट को वोट का हक हासिल है, सियासी जमात बनाने का हक है, मजहबी आज़ादी को से मजहब इख्तियार करने उस पर अमल करने का हक हासिल है। तो इस राइट्स जो है वो दरअसल वो पहलू हैं जो वो अपनी तरक्की और खुशहाली के लिए रियासत से मुतालबा करता है, और रियासत उसको तस्लीम कर लेती है और रियासत उसका इस्तेमाल करने का उसे हक दे देती है। और इस तरह जब
ایک ریاست ہے، پھر ریاست بھی مطالبے جو کرتے ہیں اس میں، جس کو ہم نے کہا کہ وہ ڈیوٹیز ہیں، ڈیوٹیز مثال کے طور پر سب سے بڑا جو فرد سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ جس ادارے یعنی ریاست کا وہ رکن ہے، وہ اس کے ساتھ اپنی وابستگی، محبت اور عقیدت کا جو ایک پیٹرولزم کا جو جذبہ حب الوطنی کا تصور ہے وہ قائم رکھے، یعنی کہ ریاست کے خلاف کوئی منفی سوچ کا اظہار نہ کرے، یا کسی منفی سوچ کا جو ہے وہ حصہ نہ بنے، یا کسی منفی سرگرمی جو ریاست کے خلاف ہو اس کو اختیار نہ کرے۔ تو ریاست کے ساتھ جو اس کی وابستگی ہے، جو اس کو ہم قومی یکجہتی کہتے ہیں، جو حب الوطنی کا نام دیتے ہیں، اس کا قائم کرنا اس کے لیے لازم ہوتا ہے۔ اس طرح کہا جاتا ہے حکومت کے خلاف آواز اٹھائی جا سکتی ہے، لیکن ریاست کے خلاف اسے آواز اٹھانے کا یا اس کے خلاف کوئی عمل اختیار کرنے کا حق حاصل نہیں۔ تو فرسٹ ڈیوٹی جو ہے وہ ریاست کی عائد ہوتی ہے فرض کے اندر، کہ وہ اس کے، اور یہی وجہ کہ ریاست کے اوپر اگر کوئی ایسا پہلو آ جائے جہاں پر وہ لوگوں سے کسی قربانی کا کوئی تصور، حتیٰ کہ زندگی کا بھی اس کا اگر آپ کو چاہیے لوگوں سے اپنے لیے، تو لوگوں کو اس حق سے بھی اپنے آپ کو محروم کر کے ریاست کے جو لیے اپنے لیے جو کردار ریاست نے ڈٹرمن کیا وہ اس کو ادا کرے۔ تو ایسا کہتے ہیں یہاں پر ریاست کے ساتھ جو وابستگی اور محبت اور عقیدت کا جو معنی اور مفہوم ہے، دیٹ از دا پرائمری ڈیوٹی آف سٹیزن۔ پھر اس کے بعد ریاست کو اپنے نظم و نسق کو چلانے کے لحاظ سے وسائل درکار ہوتے ہیں، اور ان وسائل کے حاصل کیے بغیر وہ نظم، جس کو ہم ایک ٹیکسیشن کا نظام کہتے ہیں، اس لیے ہر فرد کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ وہ ریاست کے لیے جو وہ اپنے ٹیکسیشن کا جو نظام ہے اس کو پر عمل درآمد کرے۔ پھر ریاست کے اندر جو فرائض کے لحاظ سے ایک اور اہم تصور کیا جاتا ہے کہ قانون اور ضابطوں پر عمل درآمد کیے بغیر امن و امان اور ترقی و خوشحالی کا کوئی معنی و مفہوم قائم نہیں ہو سکتا۔ اس طرح لوگوں پر جو ہے وہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ریاست کے اندر رہ کر جو ہے وہ ریاست کے قوانین کی پاسداری کریں اور اس کے مطابق اپنی تمام سرگرمیوں کو جو ہے وہ ترتیب دیں، کیونکہ بہترین ریاست جو ہے وہ ایک بہترین قانون کے تحت چلائی جاتی ہے۔ تو اس طرح کہتے ہیں لوگوں کا احترام جو ہے قوانین کے لیے ہونا چاہیے۔ پھر اسی طرح جو ان کو حقوق دیے جاتے ہیں، جو سب سے بڑی ذمہ داری ایک تصور قائم ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ ریاست کے اندر رہنے والے جب حقوق دے دیے جاتے ہیں تو ریاست کی طرف سے انہیں ایک ذمہ داری سونپی جاتی ہے کہ وہ اپنے حقوق کا جو استعمال ہے وہ کوئی ایسے پہلو کے تحت نہ استعمال کریں جس سے ریاست کے جو ہے مفادات جو ہیں وہ نقصان ہوتے ہیں، چاہے وہ پولیٹیکل رائٹس ہیں، چاہے وہ سول رائٹس ہیں، تحریر و تقریر کی آزادی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اپنے اس حق کو استعمال کرتے ریاست کے خلاف جو ہے کوئی بیانیہ تشکیل دینا شروع کر دے۔ معاشی سرگرمیوں کا اسے حق حاصل ہے کہ وہ اس طرح ترتیب نہ دینا شروع کر دے کہ ریاست کے جو معاشی مفادات ہیں اس کو نقصان پہنچنا شروع ہو جائے۔ میں نے کوئی معاشی سرگرمی کے نام کے اوپر جا کر کوئی سمگلنگ کا کوئی معنی مفہوم تو اختیار نہیں کر سکتا نا، یہ اگر ایسا کرے گا تو ریاست کے مفادات کو نقصان پہنچانے کا، اور یہی پہلو جو ہے وہ دیگر حقوق سے متعلق ہے، چاہے وہ مذہبی حقوق ہیں، وہ اپنے مذہب پر تو عمل کرنے کا حق رکھتا ہے، لیکن وہ اس کو اس طرح استعمال نہیں کرے گا کہ ریاست کے اندر رہنے والے جو دوسرے مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں اس سے ان کے مفادات کو کوئی نقصان پہنچتا ہو۔ تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر پولیٹیکل رائٹ ٹو ووٹ ہے، رائٹ تو وہ اس طرح استعمال کرے جہاں پر وہ ریاست کے مفادات کو ترجیح دے، اپنے رنگ، نسل، تہذیب یا وقتی مفادات کے جو ہے اس کے اوپر، یعنی کہ انفرادی مفادات کے تحفظ کو ترجیح دیے بغیر جو ہے وہ ریاست کے جو اجتماعی مفادات ہیں اس کے تحفظ کو لیے وہ اپنے سیاسی حقوق ہے۔ تو غرض ہے کہ ریاست کا جو نظم و نسق ہے اس کی ترقی و خوشحالی کے لیے دو تصورات ہیں، اور یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں۔ حقوق جو ہے اور وہ فرائض ہیں، حقوق افراد کے مطالبات ہیں، اور افراد کے مطالبات کو جتنے احسن طریقے سے ریاست تسلیم کر کے نافذ کرے گی، اس سے زیادہ بہتر طریقے سے لوگ جو ہے فائدہ اٹھا کر اپنی ترقی و خوشحالی کو یقینی بناؤ۔ جتنے زیادہ لوگ ترقی یافتہ ہوں گے، خوشحال ہوں گے، ریاست آٹومیٹک جو ہے وہ خوشحال۔ اس طرح جو ریاست کے مطالبات ہیں افراد سے جو فرائض کا نام دیتے ہیں، ریاست کے لوگ رہنے والے جس قدر زیادہ بہتر طریقے سے اس پر عمل درآمد کریں گے، ریاست کا نظم و نسق، ریاست کی ترقی اور کے جو ماخذ ہیں وہ اتنا زیادہ مثبت ہوں گے۔ تو اس طرح کہتے ہیں کہ ریاست کے اندر ایک بہترین ریاست وہی ہوتی ہے کہ جس کے اندر حقوق اور فرائض کا جو باہمی تعلق ہے وہ ایک مضبوط اور مستحکم تعلق کے طور پر تسلیم کیا جاتا اور عمل درآمد کیا جاتا۔ تھینک یو۔